अस्सलाम वालेकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं शर्जील अरशद और मैं हूं महरूख शहरियार। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने PIA की निजकारी रोकने का हुक्म वापस ले लिया है। अहम अपडेट इस वक्त सामने आ रही है। आपको बता दें कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने इस्तफसार किया कि निजकारी करके तो हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर की खिलाफ वर्जी तो नहीं कर रही, हुक्म दिया था कि निजकारी अदालत को एतमाद में लेकर की जाए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि निजकारी पर एतमाद में लेने के लिए अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी थी। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि अदालत अपना एतमाद देती है, निजकारी अच्छी। दूसरी जानिब फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल से मुतालिक दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 6 रुकनी बेंच 9 दिसंबर को समाअत करेगा। जस्टिस जमाल मंदुखेल, इसके साथ साथ जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस नईम अख्तर अफगान इस बेंच का हिस्सा होंगे। दूसरी जानिब ज़िला खुर्रम में अमन व अमान की अबतर सूरत हाल पर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर सदारत ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस फैसल करीम कुंडी ने खिताब में कहा कि बदअमनी ने खैबर पख्तूनख्वा को अपनी लपेट में ले रखा है। खुर्रम की सूरत हाल सबके सामने है। लोग हमसे सवाल करते हैं कि सियासी जमातें क्यों खामोश हैं। बदकिस्मती से KP हुकूमत ने हालात पर कोई बात नहीं की। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में PTI ने इस शिरकत से इनकार कर दिया। जिस कॉन्फ्रेंस बात करता हूँ, ये हक तो बनता है कि सूबाई हुकूमत करती है, हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब करते और सबको बुलाते कि अमन के हवाले से हमें तजावीज़ दें। काफ़ी अरसे से अगर हम देखें इस सूबे में जिस तरीके से बदअमनी हुई है और इस बदअमनी ने जिस तरीके से हमारे सूबे को अपनी लपेट में लिया हुआ है, वो सबके सामने है। इस वक्त जो खुर्रम की सिचुएशन है वो भी सबके सामने है। अनफॉर्चुनेटली हमारी प्रोविंशियल हुकूमत ने इस पे आज तक ना सूबाई असम्बली में कोई बहस की, ना कोई कैबिनेट में बहस हुई। तो हमने ये कहा कि हम एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करके अमन के हवाले से, अपने वसाइल के हवाले से हम एक एलान भी बनाएं और अपना सूबे का हक है या सूबे का अमन है उसके हवाले से हम बातचीत कर सकें। आपको बताएं कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस वजीर आला हाउस में होनी चाहिए थी। उन्हें सूबे की नहीं, सिर्फ अपने कायद की फिक्र है। लीगी रहनुमा अमीन मकाम की PTI पर कड़ी तनकीद कहा कि ये सिर्फ इस्लामाबाद पर चढ़ाई में लगे रहते हैं। गजा और फलस्तीन की APC में भी ये लोग नहीं आए थे, इनकी जानिब से शिरकत नहीं की गई थी। बात करेंगे, ब्यूरो चीफ हमारे साथ मौजूद है जाहिर शाह शिराजी। जाहिर शाह बताएगा ओवरऑल अब तक इस पर क्या डेवलपमेंट हो सकी है और इसके साथ साथ ये जो शिकवा किया जा रहा है ये किसकी जानिब से किया जा रहा है? देखिए, मेरे ख्याल में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो गवर्नर की जानिब से मदऊ के गए है, उन्होंने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है जिसमें कल हमारी उनसे बात हुई थी और उन्होंने यही कहा कि एक तो लॉ एंड ऑर्डर का मसला है क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में कानून नाफिज करने वाले इदारों के ऊपर हमले, खासतौर पर जो खुर्रम का इशू है वहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं। नॉर्थ और साउथ वजीरिस्तान के अंदर हैं, टांग के अंदर हैं। तो तमाम जो पार्टीज हैं जिसमें कौमी वतन पार्टी है, अवामी नेशनल पार्टी, जमात इस्लामी, JUIF, इन तमाम की लीडरशिप जो है वो आज मुतवक्को है। हमने देखा कि आफ्ताब शेरपाओ, मोहसिन दावर, ये लोग तो पहुंच चुके हैं। बाकी जो है वो लीडर्स आने शुरू हो जाएंगे और उसके बाद बाकायदा जो है एजेंडा जो वो बता रहे, एक तो लॉ एंड ऑर्डर का इशू है कि खैबर पख्तूनख्वा के खासतौर पर जो खुर्रम एजेंसी और दूसरे इलाकों के अंदर लॉ एंड ऑर्डर है उसके हवाले से तमाम पार्टियों का एक कंसोलिडेटेड मौक़िफ़ लिया जाएगा और फिर बाकायदा इस मसले को विभाग के साथ उठाया जाएगा। दूसरा जो गवर्नर साहब ने से हमने बात की, उनका ये कहना था कि एक तो PTI के जो कारकर्दगी है उसके हवाले से भी एक असेसमेंट की जाएगी कि पिछले 13 सालों से यहाँ तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, लेकिन आज तक ना तो नेट हाइडर प्रॉफिट का मसला हल हुआ, ना पानी का मसला हल हुआ, ना सूबे के मफादात का मसला हुआ, बल्कि मरकज और सूबे दोनों के अंदर हुकूमत होते हुए भी तहरीक इंसाफ जो है वो सूबे के लोगों का हक ला नहीं सकी। तो ये एक प्लानिंग भी है कि शॉर्टली ये बता दीजिएगा कि जिस तरह से गवर्नर राज के हवाले से भी बातें हो रही थी, वैसे तो मुख्तलिफ पार्टीज की जानिब से इसकी मुखालिफत की गई है, लेकिन अभी आप क्या देख रहे हैं, इस तरह की कोई बात है? नहीं, मेरे ख्याल में गवर्नर साहब से कल बिल्कुल पर्सनल बात हुई। उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी ना तो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी, ना पीपल्स पार्टी, ना उनसे किसी किस्म का राब्ता किया गया है गवर्नर राज के हवाले से। और मेरे ख्याल में उन्होंने बिल्कुल आउटराइटली रिफ्यूज किया है कि ऐसी कोई बात चल रही है। हाँ, ये जरूर उन्होंने कहा कि अगर मरकजी हुकूमत, सदर पाकिस्तान समझते हैं कि सूबे में अमन अमान की सूरत हाल खराब है और यहाँ पे गवर्नर राज होना चाहिए तो फिर ये उनका प्रेरोगेटिव है, लेकिन गवर्नर के पास अभी तक इस किस्म की कोई रिटन में या जुबानी भी कोई इनिशिएटिव के हवाले से कोई बात नहीं हुई। ठीक है जाहिर साहब, बहुत शुक्रिया इस हवाले से आगाह करने के लिए। दूसरी जानिब मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक बिल पर सदर की जानिब से दस्तखत में ताख़ीर, मौलाना फजल रहमान नाराज़ हो गए। इस्लामाबाद में धरने की धमकी दे दी। बिलावल भुट्टो मौलाना फजल रहमान को एतमाद में लेने उनकी रिहाइश गाह जा पहुँचे। सेनेटर फैसल वाडा ने भी मौलाना से राबता किया है।
मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक बिल का मामला, सदर की जानिब से दस्तखत में ताखीर। मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद में धरने की धमकी दे दी। चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो मौलाना को एतमाद में लेने उनकी रिहाइशगाह पहुंचे। रजिस्ट्रेशन बिल पर दस्तखत से मुतालिक यकीन दहानी कराई। मौलाना गफूर हैदरी ने कहा कि सदर की जानिब से दस्तखत करने में देर हो रही है। बिल तो पास हुआ, पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों ने पास किया, अब सदर साहब की तरफ से ताखीर हो रही है। पीपल्स पार्टी ने आके यकीन दहानी कराई कि सदर साहब इंशाल्लाह। सेनेटर कामरान मुर्तजा ने बताया कि बिलावल इस मामले में पहले भी हमारे साथ थे, अब भी हैं। इस इशू पे बिलावल जो है पहले भी हमारे साथ थे, अब भी हमारे साथ। हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि बिलावल भुट्टो अपने वालिद से बात करें कि ये मामला पार्लियामेंट की बालादस्ती का है। मौलाना तंग आमद बजंग आमद फार्मूले पर अमल करने में हक बजानिब हैं, जिसका रास्ता रोकना डायलॉग से मुमकिन है, न लाठी से। बिलावल भुट्टो के पास यही दो ऑप्शन हैं। बिलावल भुट्टो के बाद सेनेटर फैसल वावडा ने भी मौलाना से राब्ता किया। आज मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया। सेनेटर कामरान मुर्तजा ने राब्ते की तस्दीक की है, कहा कि आज वावडा की फजलुर रहमान से मुलाकात मुतवक्के है। जबकि दूसरी जानिब कारकुनों की गिरफ्तारी पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से रद्द अमल भी सामने आ गया है। अली अमीन गंडापुर ने वज़ीर आज़म को खत लिखा है, शिकायत दर्ज की है कि खैबर पख्तूनख्वा के शहरियों को बेगुनाह गिरफ्तार किया जा रहा है। मुतालबा भी कर दिया कि वसी तर मुल्की मफाद में जाली FIRs फौरी ख़त्म की जाएँ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने सूबे के शहरियों की गिरफ्तारी पर वज़ीर आज़म को खत लिख दिया। उनका मौक़िफ़ था कि इस्लामाबाद में खैबर पख्तूनख्वा के शहरी बेगुनाह गिरफ्तार किए गए। शहबाज शरीफ के नाम खत में तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि ये अफराद जो अमूमन कम उजरत वाले कामों में मसरूफ़ हैं, हालिया पुरअमन सियासी एहतजाज के बाद गैर मुनसिफाना तौर पर निशाना बने। इस्लामाबाद में उठाए गए इक़दामात इंसाफ के उसूलों के मनाफी हैं। मौजूदा हालात में अगर नफरत को हवा दी जाएगी तो मुल्क पर मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं। फौरी तौर पर बोगस FIRs खत्म करके गिरफ्तार शहरियों को रिहा किया जाए। उन्होंने मुतालबा किया कि मामलात को पुरअमन और तामीरी मुकालमे के जरिए हल किया जाए। बताएं कि फेरोजवाला हल्का PP 139 में ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से पोलिंग बिलतातुल जारी है। पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानने तो नुमाइंदा बोल न्यूज़ अली राना से। अली, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं फेरोजवाला के हल्का PP 139 में मौजूद हूँ, जहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन का तगड़ा मुकाबला इस वक्त जारी है। एक तरफ मुस्लिम लीग नून के राना ताहिर इकबाल और दूसरी तरफ उनके मद्दे मुकाबल जो हैं वो PTI के हमायत याफ्ता उम्मीदवार इजाज़ हुसैन भट्टी हैं, जिनके दरमियान इस वक्त ये मुकाबला चल रहा है। और अगर मैं पोलिंग की बात करूँ तो पोलिंग का अमल जो है वो इस वक्त जारी है और पोलिंग के हवाले से यहाँ पर 124 के करीब जो है वो पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं, जहां पर लोग जो है वो हक राय दही इस्तेमाल करने के लिए इस वक्त पोलिंग स्टेशन का रुख कर रहे हैं। भारी नफरी तैनात की गई है, जिसमें 2000 के करीब जो है वो नफरी इस वक्त ड्यूटी सरंजाम दे रही है। और अगर मैं बात करूं पोलिंग के अमल की, तो पोलिंग का अमल जो है वो 8 बजे स्टार्ट हुआ था और ये शाम 5 बजे तक बिला तातुल जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया अली अपडेट करने के लिए। स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान आज भी बरकरार है। 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। ट्रेडिंग के दौरान मार्केट में 1000 से जायद पॉइंट का इजाफा भी देखा गया है। इसी हवाले से बात कर लेते हैं, कफील अहमद हमें ज्वाइन कर रहे हैं। कफील, बताइएगा इस हवाले से। देखिए, स्टॉक मार्केट में इस वक्त जो है वो ट्रेडिंग जो है वो मस्बत रुझान देखा जा रहा है और एक और हाईएस्ट मार्केट ने आज बनाया है। और अगर हम बात कर लें, तकरीबन 950 पॉइंट का इजाफा मार्केट में रिकॉर्ड किया गया और मार्केट जो है वो 1,06,500 के लेवल पर मार्केट जो है वो ट्रेड कर रही है। तो मार्केट में जो है वो नए से नए रिकॉर्ड्स बनने का जो सिलसिला है वो ताहाल जो है वो जारी है। और इस वक्त अगर हम बात कर लें तो मार्केट 1,06,200 के लेवल पर मार्केट जो है वो ट्रेड कर रही है। जी ठीक है कफील, बहुत शुक्रिया। और क्लाइमेट चेंज के साथ साथ बढ़ती आबादी भी एक अहम मसला है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना का कहना है कि पाकिस्तान को माहौलियात और बढ़ती आबादी जैसे मसाइल से निपटना होगा। आबादी बढ़ने की शरह कंट्रोल ना हुई तो मसाइल बढ़ते रहेंगे। कॉन्फ्रेंस खिताब में मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि इकॉनमी की बेहतर परफॉर्मेंस के लिए निजी शोबे को किरदार अदा करना होगा। बताया कि वज़ीर आज़म आइंदा 10 रोज़ में मौशी रोड मैप से खिताब करेंगे। आपको पता चलें कि ऐसा कहना है वफाकी वज़ीर ख़ाना का। उन्होंने वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि पाकिस्तान को माहौलियाती और बढ़ती आबादी जैसे मसाइल से निपटना होगा। आबादी बढ़ने की शरह कंट्रोल ना हुई तो मसाइल बढ़ते रहेंगे। कॉन्फ्रेंस खिताब में मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि इकॉनमी की बेहतर परफॉर्मेंस के लिए निजी शोबे को किरदार अदा करना होगा।
آپ کو بتائیں کہ ٹیکس نظام میں بہتری کے لیے وفاق اور صوبوں پر مشتمل ایگزیکٹو کمیٹی قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت نیشنل ٹیکس کونسل اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے. اجلاس میں زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کے لیے خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے جلد قانون سازی کی یقین دہانی بھی کرا دی گئی ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت نیشنل ٹیکس کونسل کا اجلاس ہوا. اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ IMF شرائط کے مطابق وفاق اور صوبوں میں ٹیکس ریونیو بڑھانے کے لیے اقدامات تیز کیے جائیں گے. اس بات پر زور دیا گیا کہ زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کے لیے صوبائی قانون سازی مکمل کی جائے گی. اجلاس میں KP حکومت نے جلد قانون سازی کی یقین دہانی کروائی. بلوچستان کابینہ نے بھی بل کی منظوری دی ہے جو جلد اسمبلی میں پیش کیا جائے گا. اجلاس میں طے ہوا کہ سندھ حکومت سے زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کے لیے قانون سازی کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ سے بات کی جائے گی. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ٹیکس نظام میں بہتری کے لیے وفاق اور صوبوں پر مشتمل ایگزیکٹو کمیٹی قائم کی جائے گی جس کی سربراہی چیئرمین FBR کریں گے. اس کمیٹی کا اجلاس ہر مہینے منعقد کیا جائے گا. اور پاکستان میں ایشیائی ترقیاتی بینک کے تعاون سے جہازوں کے لیے تیل بنانے والا پہلا منصوبہ شروع کیا جا رہا ہے. ایشیائی ترقیاتی بینک نے اعلامیہ جاری کر دیا ہے. 8 کروڑ 62 لاکھ ڈالرز کا منصوبہ پنجاب کے ضلع شیخوپورہ میں لگے گا. منصوبے کا مقصد پاکستان میں جہازوں کے لیے سستا تیل بنانا ہے. یہ تیل ماحول دوست ہوگا جس کی 200 ٹن سالانہ پیداوار ہوگی. اللہ کسی ماں باپ کو ایسا دکھ نہ دے. لفٹ میں پھنسا اور جان سے چلا گیا. کراچی میں لفٹ نے 10 سالہ بچے کی جان لے لی. گلستان جوہر میں بچہ لفٹ میں پھنس گیا تھا جو ریسکیو کے دوران جاں بحق ہو گیا. عینی شاہد واقعے کا احوال بتاتے ہوئے خود بھی رو پڑا. خبر شامل کریں گے کھیلوں کے میدان سے. آپ بتائیں کہ ICC چیمپئنز ٹرافی کے مستقبل کے حوالے سے حتمی فیصلہ آج ہونے کا امکان ہے. ICC کی اہم بیٹھک آج دبئی میں ہوگی جس میں پاکستان میں ہونے والی چیمپئنز ٹرافی پر بھی گفتگو ہوگی. افہام و تفہیم سے فیصلہ نہ ہوا تو ووٹنگ آخری آپشن ہوگا. چیئرمین PCB محسن نقوی میٹنگ میں شرکت کے لیے دبئی پہنچ گئے ہیں. کھیل کو صرف بھارت کے زیر اثر نہ بنائیں, بھارت کی طاقت کو عالمی کرکٹ کے فائدے کے لیے استعمال کیا جائے. ICC کے سابق چیئرمین کریگ بارکلی کا نئے چیئرمین جے شاہ کو مشورہ. کرکٹ ویب سائٹ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اراکین کے ذاتی مفادات نے اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ اندازہ نہیں ہوتا کون کہاں کھیل رہا ہے. نئی حکمت عملی کے بغیر کرکٹ کو مالی مشکلات کا سامنا ہوگا. آپ کو بتائیں کہ قذافی اسٹیڈیم لاہور کے بعد نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی اپ گریڈیشن کا کام بھی اب تیز کر دیا گیا ہے. نئی بلڈنگ کا تعمیراتی کام آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. چیئرمین PCB محسن نقوی نے اسٹیڈیم کا دورہ کیا. پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. چیئرمین PCB کا کہنا تھا کہ چیمپئنز ٹرافی کے انعقاد کے لیے تیاریاں مکمل ہیں. پاکستان کے ساتھ بیرون ملک سے آنے والے شائقین کرکٹ بھی اس مرتبہ زیادہ سہولیات کے ساتھ میچز دیکھیں گے. پاکستان اور زمبابوے کے درمیان تیسرا اور آخری T20 آج بلاوایو میں کھیلا جائے گا. گرین شرٹس سیریز میں کلین سویپ کے لیے پرعزم ہیں. میچ کے لیے پاکستان کی پلینگ 11 میں 4 تبدیلیاں کی گئی ہیں. سائم ایوب, عرفان خان, حارث رؤف اور ابرار احمد کی جگہ صاحبزادہ فرحان, قاسم اکرم, عرفات منہاس اور محمد حسنین کو شامل کیا گیا ہے. شاہینوں کو سیریز میں 2-0 کی ناقابل شکست برتری حاصل ہے. ٹھنڈے ٹھار موسم کی بات کریں گے. کوئٹہ میں جاڑا فارم میں نظر آنے لگا ہے. کلات سمیت کئی مقامات پر پارا منفی میں جا چکا ہے اور کراچی میں بھی دسمبر آیا اور سردی لایا والا معاملہ اب محسوس کیا جا رہا ہے. بالکل, اور گلگت بلتستان میں ٹھنڈ بڑھ گئی ہے. پنجاب اور سندھ کے بلائی مقامات دھند کی لپیٹ میں آ گئے ہیں. کراچی والوں تیاری کر لو کیونکہ ٹھنڈ مزید بڑھنے کو تیار ہے. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے شہر میں سردی بڑھنے کی پیشگوئی کر دی ہے. دنیا بول میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 10 سے 12 ڈگری تک گرنے کا امکان ہے. 9 دسمبر کے بعد ملک کے کئی علاقوں میں خون جما دینے والی سردی ہوگی. میں 16 تک آ گیا ٹیمپریچر, تو اب آگے اور بھی گرے گا. یعنی یہ 12 سے 14 اگلے دنوں میں اس رینج میں آ جائے گا, اور ہو سکتا ہے کہ اگلے ہفتے میں تو پھر یہ 10 سے 12 کی رینج میں بھی آ جائے, اور خاص کر اپر سندھ وغیرہ میں تو 5 سے 7 ڈگری اس رینج میں آ سکتا ہے. 9 یا 10 دسمبر سے پھر اس کی شدت میں اضافہ ہو جائے گا پورے ملک میں, اور خاصے ٹیمپریچر گر جائیں گے پھر وہ سنگل ڈیجٹ میں بیشتر جگہوں میں. اور جیسے آپ کی رپورٹر ذکر کر رہی تھی, اوپر جو ہے وہ تو آلریڈی مائنس میں چل رہے ہیں, تو وہ اور نیچے ڈپ ہو جائیں گے. سردی آئی نہیں, مچھلی مہنگی ہو گئی. کراچی میں موسم سرما کے آغاز کے ساتھ ہی سی فوڈ کی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے. ایسے میں مچھلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ دیکھا جا رہا ہے. آسمان سے باتیں کر رہی ہیں کراچی فش ہاربر سے رپورٹ کر رہی ہیں مریم حسن. کراچی میں موسم نے معمولی کروٹ لی ہے اور رات اور
اور صبح کے اوقات میں ہلکی خنکی میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ گرم مشروبات یعنی کہ سوپ اور یخنی سمیت جو ہے مچھلی کی مانگ میں کافی حد تک اضافہ ہو گیا ہے. اس وقت ہم کراچی فش ہاربر پر موجود ہیں اور یہاں پر کیمرہ مین امجد اگر آپ کو مناظر دکھا سکیں تو لوگوں کی ایک بڑی تعداد ہے کراچی کے جو کہ مختلف انواع قسم کی مچھلیاں جو ہیں وہ خریدنے کے لیے ڈائریکٹ فش ہاربر جو ہیں وہ آ رہے ہیں. ہمارے پاس شہری موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. آپ بتائیے گا کہ دیگر بازاروں کے مقابلے میں یہاں کیا ریٹس ہیں مچھلیوں کے؟ مچھلی کی تو بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. ابھی جیسے سردیاں آ رہی ہے تو اس کے اندر بہت زیادہ ڈیمانڈ ہو جاتی ہے اور یہاں پر ساری انڈین اوشن میں جو بھی مچھلیاں پائی جاتی ہے جس میں کنگ فش ہو گئی, ریڈ سنائپر ہو گئی, ہیرا, آمروز ہو گئی, کن مچھلی, یہ ساری مچھلیاں یہاں پر پائی جاتی ہے. ریٹس یہاں پر منیمم 400 روپے سے لے کر کے تقریباً 2500 روپے کے جی تک کے ہوتے ہیں. ایز ادھر فکس ریٹ نہیں ہے. کم سے کم جو ہے 400 روپے سے لے کر جو ہے زیادہ سے زیادہ 2000-2500 روپے فی کلو مچھلی یہاں پر دستیاب ہے اور اس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو کہ روزانہ یہاں پر بہت شکریہ. کریں گے فیصل آباد کا. فیصل آباد میں سردی بڑھتے ہی خشک میوجات کی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے. کسی کو کاجو لے کر جا رہا ہے. شہری کہتے ہیں کہ خود بھی کھائیں گے اور مہمانوں کی تواضع بھی کریں گے. مزید جانتے ہیں بیورو ہیڈ غلام دستگیر سے. کل موسم تبدیل ہوا ہے تو شہری موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے خشک میوہ جات جو ہے وہ خرید رہے ہیں. میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کھڑکی توڑ جو ہے رش یہاں پہ لگا ہوا ہے. مونگ پھلی, ساتھ ساتھ اخروٹ, اس کے علاوہ خشک خوبانی, پستہ, کیا کیا خریدا ہے اور کیسے موسم کو انجوائے کر رہے ہیں؟ سردی کا موسم آ گیا ہے. میں نے اخروٹ خریدے ہیں یہاں سے اور کاجو خریدے ہیں, بادام خریدے ہیں, پستہ خریدا ہے. ریٹس پچھلی سال کی نسبت زیادہ ہے یا کم ہے؟ ہاں جی, ریٹ ڈیفینیٹلی بہت زیادہ ہیں جی. ریٹ تو جو پہلے 1 kg کی چیز آتی تھی وہ آدھا kg 1 پاؤ آتی ہے. خود کھائیں گے, بچوں کو کھلائیں گے, ساتھ ساتھ مہمان آئیں گے تو مہمانوں کی تواضع بھی ڈرائی فروٹ کے ساتھ کی جائے گی. یہی وجہ ہے کہ کافی زیادہ جو ہے یہاں پہ رش لگا ہوا ہے. بچے, بڑے, خواتین سب جو ہے ڈرائی فروٹ خریدنے میں مصروف نظر آ رہے ہیں. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. رخ کریں گے سوات کا, جہاں پر برفباری کے بعد موسم مزید سرد ہو گیا ہے. سیاحتی مقامات پر سیاحوں کا رش دیکھا جا رہا ہے. میاندم میں اس وقت کیا صورتحال ہے, بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سید انور شاہ. سید انور شاہ, بتائے گا کیسا ماحول دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل, میں اس وقت موجود ہوں سوات کے تفریحی اور سیاحتی مقام میاندم میں, جو نسبتاً ایک پہاڑی سلسلے پر مشتمل ہے. چونکہ آج سوات میں موسم صاف ہے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں بھی چل رہی ہے, تو سیاحوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ سوات کی اس خوبصورت موسم سے لطف اٹھانے کے لیے سوات کے سیاحتی مقامات کا رخ کر رہی ہے. چند دن قبل سوات کے پہاڑی علاقوں میں برفباری ہوئی تھی. سنو فال دیکھنے کے لیے بھی سیاحوں کی بڑی تعداد جو تھی وہ آئی ہوئی تھی اور اب بھی سیاحوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ اس خوبصورت موسم سے لطف اٹھانے کے لیے سوات کا رخ کر رہی ہے. تاریخی حسن رکھنے والی سوات کے جتنی بھی سیاحتی مقامات ہیں اس میں غیر ملکی سیاح جو ہے وہ بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور یہاں کے جو ٹھنڈے موسم ہے اور ٹھنڈی ہوائیں ہیں ان سے کافی لطف اٹھا رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا. اور ابھی آپ بتائیں کہ شہید میجر محمد اکرم نشان حیدر کا 53واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے. وزیر اعظم, چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی, سروسز چیفز اور پاک افواج نے شہید کو خراج عقیدت پیش کیا. شہید میجر محمد اکرم نے 1971 کی جنگ میں بے مثال قربانی کی تاریخ رقم کی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. وزٹ کیجیے bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.